बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन अल्ताफ़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान साहब को नाअहल कर दिया है। अब ये जो इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया है, तो इसको अब बहुत से जो कानूनी माहिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो फैसला ये बहुत ही कमज़ोर बुनियादों पे किया गया है और इस फैसले की बिल्कुल भी कोई वर्थ नहीं है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि जब भी ये केस कोर्ट के अंदर जाएगा तो उसी टाइम इसको उड़ा दिया जाएगा। अब उसके अलावा अगर एक चीज़ ये देखें कि ये जो नाअहल किया गया है सिर्फ इस टर्म के लिए उनको नाअहल किया गया है। अगर इलेक्शन 1 महीने या 2 महीने के बाद हो जाते हैं तो तब भी इलेक्शन इमरान खान साहब लड़ सकते हैं। तो खैर मज़े की बात यह है कि ये जो टर्म है अभी इस टाइम, ये टर्म तो इमरान खान साहब ने इस्तीफे देकर वैसे भी उनको तोहफे में दे दी थी। तो खैर अब इसके पीछे जो एक मेन वजह है नाअहल करने के पीछे, जो एक बड़ी प्लानिंग की गई है और किसने प्लानिंग की है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं। तो उससे पहले हम इमरान खान साहब के कुछ बयानात हैं, तो पहले मैं आपको वो बता देता हूं। उन्होंने कहा कि जो इलेक्शन कमीशन है वो इस टाइम जानिबदार हो चुका है, गैर जानिबदार नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब पहले भी कह चुके थे कि इलेक्शन कमीशन मुस्लिम लीग नून के लिए काम करता है। ये वो पहले एक बयान दे चुके थे। तो खैर उसके अलावा उन्होंने कहा कि ये तो कोई इतना बड़ा केस भी नहीं था, ये तो बहुत ही वीक किस्म का केस था और वैसे भी हमने हर चीज़ डिक्लेयर की हुई थी। तो केस तो उन्होंने कहा कि वो हैं पुराने जो जरदारी साहब ने, जो नवाज शरीफ साहब ने तोशा खाना से गाड़ियां निकाली थी, तो वो केस तो अभी तक भी पेंडिंग है, उन पे तो काम नहीं किया जा रहा। वो तो इलेक्शन कमीशन उन पे तवज्जो ही नहीं दे रही। तो खैर उन्होंने कहा केस तो वो बनते हैं अगर उन पे काम किया जाए, तो ये तो कोई केस भी नहीं था, इसमें तो हर चीज डिक्लेयर थी। तो एक फवाद चौधरी साहब ने एक बयान दिया है जिस बयान ने काफी हलचल मचा दी है। तो फवाद चौधरी साहब ने कहा है 3 अरकान हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर, उन्होंने राब्ता किया है। उन्होंने कहा कि हमसे इमरान खान साहब के खिलाफ जबरदस्ती फैसला लिखवाया जा रहा है, लेकिन हम लिखना नहीं चाहते इस तरह का फैसला, हम करना नहीं चाहते इस तरह का फैसला। तो ये उन्होंने बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। तो खैर इमरान खान साहब को भी इसीलिए इस चीज़ का आइडिया हो चुका था और इमरान खान साहब ने कल यही कहा है कि मुझे पता चल चुका था कि मुझे नाअहल किया जाएगा इस केस के अंदर। तो मैंने जो भी सीनियर क़यादत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनमें से चंद लोगों को मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर दिए थे कि इस तरह का कल फैसला आने वाला है। अब हम बात करते हैं जो एक सबसे एक अहम बात है कि इसके पीछे प्लानिंग किसकी थी, किस वजह से इमरान खान साहब को नाअहल किया गया, किस वजह से इलेक्शन कमीशन से यह फैसला करवाया गया। तो अब ये देखें कि इमरान खान साहब एक दफ़ा पहले कह चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन नून लीग के लिए काम करता है। अब इसमें देखिए जो पीडीएम की जमातें हैं, ख़ासतौर पर जो मुस्लिम लीग नवाज है, अब उनकी एक ये प्लानिंग भी थी कि इमरान खान को इस केस के अंदर नाअहल किया जाए। उनको पता तो था कि अगर नाअहल किया भी जाए तो आगे कोर्ट से फैसला तो इमरान खान के हक में आ जाना है, लेकिन उनकी जो असल में प्लानिंग थी, अब वो करना ये चाहते थे कि जब इनको नाअहल किया जाएगा, जब एहतजाज होंगे, तब इमरान खान साहब गुस्से में आके, क्योंकि अवाम तो पहले निकल चुकी होगी, इमरान खान साहब गुस्से के अंदर आके लॉन्ग मार्च की कॉल दे देंगे। अब उनका ये ख्याल था, क्योंकि अब अगर ये चीज़ देखी जाए तो उनकी प्लानिंग भी एक वैसे तो बहुत अच्छी प्लानिंग थी, क्योंकि जब एहतजाज हुए हैं, जब नाअहल करने के बाद लोग निकले हैं बाहर, तब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से मतलब जो सीनियर लोग हैं, बहुत से लोगों ने यह भी मशवरा दिया इमरान खान साहब को कि अब एक अच्छा मौका है लॉन्ग मार्च का। अब इस टाइम लॉन्ग मार्च निकाल के इस्लामाबाद हमें चलना होगा, वहां पे लॉन्ग मार्च को ले जाना होगा। और कुछ लोगों ने यह भी मशवरा दिया कि केपी के असम्बली को और पंजाब असम्बली को तहलील कर दिया जाए, लेकिन उनकी कोशिश भी यही थी पीडीएम की कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो एक इस किस्म का गुस्से के अंदर आके एक्शन ले, इस्लामाबाद की तरफ निकले, चढ़ाई करे इस्लामाबाद पे, और लॉन्ग मार्च का जो एक तलवार लटकी हुई उनके ऊपर, वो जल्द से जल्द लॉन्ग मार्च निकाली जाए। क्योंकि उनको पता था अगर इस तरह का मसला होगा, अगर मुल्क में इंतशार फैलेगा
تو جو ادارے ہیں وہ اس انتشار کو پھیلنے نہیں دیں گے، تو اس طرح اسلام آباد کے اوپر چڑھائی نہیں کرنے دیں گے۔ تو یہ ان کو پتہ تھا کہ آسانی سے اس چیز کو ناکام بنایا جا سکتا ہے، اور خاص طور پہ ان کے پاس ایک اور اہم بات یہ آ جاتی، اب وہ یہ کہتے کہ عمران خان نے حقیقی آزادی کے لیے یہ مارچ نہیں نکالا، عمران خان نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ مارچ نکالا ہے، کیونکہ عمران خان کو نااہل کیا گیا ہے اس کیس کے اندر۔ تو وہ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ عمران خان حقیقی آزادی مارچ کے لیے نہیں نکلا، وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے نکلا ہے مارچ، لانگ مارچ کے لیے۔ تو خیر وہ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے، لیکن عمران خان صاحب بھی ان سے ایک قدم آگے چل رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب ایک ایسے اب لگ رہا ہے کہ بہت تجربہ کار سیاستدان ہو چکے ہیں، اس ٹائم بہت کچھ وہ سیکھ چکے ہیں۔ عمران خان صاحب نے بہت صبر کا مظاہرہ کیا، اور عمران خان صاحب نے بڑے پرسکون ماحول کے اندر میٹنگز بھی کی۔ یہ پکچر دیکھ رہے ہیں، یہ پکچر اس ٹائم کی ہے جب ان کو نائل کیا جا چکا تھا۔ اس کے بعد جب انہوں نے بنی گالہ کے اندر میٹنگ بلائی، تب وہ بیٹھ کے بڑے سکون سے وہ پرسکون ماحول کے اندر ڈسکشن بھی کر رہے تھے، سوچ بھی رہے تھے، فیصلہ بھی کرنا تھا انہوں نے، اور وہ بڑے پر اعتماد تھے۔ ان کو پتا تھا کہ میں نے اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں لینا، اس طرح کا ڈیسیجن کوئی نہیں لینا میں نے۔ تو خیر انہوں نے اپنے جو قانونی ماہرین تھے، ان کی جو قانونی ٹیم تھی ان سے بھی مشورہ کیا انہوں نے۔ تو اس کے علاوہ جو سینئر لوگ تھے باقی، ان سے بھی انہوں نے پھر مشورہ کیا۔ اس کے بعد پھر انہوں نے یہی فیصلہ کیا کہ لانگ مارچ اس ٹائم نہیں نکالنی چاہیے، کیونکہ وہ ایک جو ان کا لانگ مارچ کا ایک مقصد ہے، وہ ان کا بہت بڑا مقصد ہے، کیونکہ وہ ایک حقیقی آزادی مارچ نکالنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ اس ٹائم لانگ مارچ نکال لیتے، اگر وہ اپنی مفاد کی جنگ کے لیے آگے نکل جاتے، اگر وہ اپنے نااہلی کو ختم کرنے کے لیے لانگ مارچ لے جاتے، تو میرے خیال سے ان کو کافی نقصان ہونا تھا اس چیز کا۔ تو خیر انہوں نے یہ ایک بہت اچھا فیصلہ کیا، اور انہوں نے پھر جو اپنی پبلک نکلی ہوئی تھی ان کو یہی پیغام دیا کہ جو پروٹیسٹرز کو ختم کر دیں ابھی، تو کسی قسم کی جو پاکستان کے شہری ہیں ان کے لیے کسی قسم کی کوئی مشکلات پیدا نہ ہو۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے اپنی پبلک کو یہ بھی پیغام دیا کہ آپ تیار رہیں لانگ مارچ کے لیے، تو میں لانگ مارچ کا اعلان جلد کرنے لگا ہوں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان جو FATF کی گرے لسٹ سے نکل چکا ہے اس ٹائم۔ خیر یہ بہت بہت مبارک ہو پورے پاکستان کی عوام کو، ایک بہت اچھی بات ہے یہ۔ اب لیکن اس کا جو کریڈٹ ہے یہ بہت سی پارٹیاں لینے کی کوشش کر رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ یہ بلاول بھٹو صاحب کی وجہ سے ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہنا ربانی خان صاحبہ ہیں ان کی بھی کافی محنت ہے اس چیز کے بارے میں، تو وہ اب جو پورے کا پورا کریڈٹ ہے وہ ان کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو نون لیگ کہہ رہی ہے کہ ہماری حکومت تھی، ہماری حکومت میں یہ چیز ہوئی ہے، اسحاق ڈار صاحب بھی آ گئے تھے پاکستان میں۔ تو وہ دونوں پارٹیاں یہ کریڈٹ جو ہے وہ اپنے سر لینے کے چکر میں ہیں۔ لیکن اب یہ چیز ذہن میں رکھیں، اب پوری پاکستان کے عوام کو یہ چیز ضرور دیکھنی ہوگی کہ جب یہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی، تب اسمبلی کے اندر جب FATF کے لیے قانون سازی کی جا رہی تھی اسمبلی میں، تو اس ٹائم جو بھی ساری اپوزیشن پارٹیاں تھیں انہوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا، کیونکہ ان کو پہلے NRO 2 چاہیے تھا، اس کے بعد ہی انہوں نے کچھ بات آگے کرنی تھی۔ تو خیر انہوں نے اپنی طرف سے جو کر سکتے تھے انہوں نے کیا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان آرمی ہے اس کا بھی کافی بڑا رول تھا، کیونکہ جب ان لوگوں نے بائیکاٹ کیا تھا، جب یہ اٹھ کے اسمبلیوں سے چلے گئے تھے، تب اسٹیبلشمنٹ نے بہت اچھا رول پلے کیا تھا اور ان کو سیدھا کیا تھا۔ تو خیر پھر جو قانون تھا ان کو بھی پاس کیا گیا تھا، اور خاص طور پہ اس میں جو حماد اظہر صاحب تھے ان کی بڑی محنت تھی، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ FATF کو گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے سب سے جو بڑا کریڈٹ ہے وہ جاتا ہے حماد اظہر صاحب کو، اس کے بعد پاکستان آرمی کو، کیونکہ انہوں نے مل کر اس ٹائم کام کیا تھا، اور اب آج آ کے پاکستان کو اس چیز کا صلہ ملا ہے۔ کیونکہ اب یہ نہیں کہ FATF کوئی ایک بٹن تو ہے نہیں کہ دبا دیا گرے لسٹ میں چلا گیا، پھر دبا دیا وائٹ لسٹ میں چلا گیا، کیونکہ اس کے لیے سالوں سال لگ جاتے ہیں۔ تو فی الحال کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔